अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सलमान भाई कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र जी, ठीक सर ठाक। ये बताइएगा कि अब ईद भी आने वाली है तो खान साहब कब तक बाहर आ जाएंगे? देखें, मेरे से अगर आप कानून पे बात करें, आइन पे बात करें, तो मेरे ख्याल से ईद से पहले आ सकते हैं बाहर। लेकिन इस मुल्क में पिछले कोई 1-1.5 साल से आइन और कानून जो है वो ज़रा सस्पेंडेड है, मरीख पे गया हुआ है। सस्पेंडेड है? हाँ, सस्पेंडेड ही है। तो इस वजह से अब आजकल ना आईनी और कानूनी कोई मशवरा या कोई ओपिनियन देते हुए ना शर्म आती है। अगला बंदा पहला सवाल ये करता है कि इस पे अमल भी होगा। इस वजह से मैं कुछ कह नहीं सकता। लेकिन अगर आप कानून आइन की बात करें तो सिर्फ 1 या 2 हफ्ते की बात है टोटल। अच्छा, सलमान भाई हमने ये देखा है कि जब नवाज शरीफ गिरफ्तार हुए थे तो उनकी एक प्रॉपर एक लीगल टीम थी जिसको पता होता था कितने केसेस हैं, किस तरह से डील करना है। खान साहब से मुतल्लिक सबको अपनी अपनी बड़ी हुई है। खोसा साहब असम्बली में जाके बैठ गए हैं, सलमान राजा साहब अपनी जंग लड़ रहे हैं, हामिद खान साहब अपनी जंग लड़ रहे हैं। खान साहब के केसेस कौन लड़ रहा है, क्या स्टेटस है उनका, किसको पता है उनका? देखिए, जो खान साहब के कानूनी मामलात है ना सारे, जो खासकर जो उनके वो केसेस हैं जिनमें उनको इम्प्रिजनमेंट हुई हुई है, जिसकी वजह से वो जेल में है, वो केसेस तो सलमान सफदर साहब देख रहे हैं और बखूबी देख रहे हैं और बड़ा अच्छा केसेस आर्ग्यू भी कर रहे हैं, उनको हैंडल भी कर रहे हैं। जहां तक खोसा साहब की बात है, जब उन्होंने इलेक्शन लड़ रहे थे वो, तो उनको खान साहब ने यही कहा था कि आप अपने हलके पे फोकस करें, क्योंकि आपका बड़ा हॉट प्रोफाइल हलका है, ख्वाजा साद रफीक है। तो इस वजह से वो कुछ केसेस में है जिसमें है वहां पे वो अच्छा काम कर रहे हैं। लेकिन जो मेजॉरिटी ऑफ द केसेस हैं, जिस तरह अब इद्दत वाला केस है, वो सलमान राजा साहब बिल्कुल बखूबी कर रहे हैं, अच्छा कर रहे हैं। जो केस जिस वकील साहब को अलॉट हुआ है वो बिल्कुल कर रहे हैं। इतना इशू नहीं है, वकला हमारे पास बहुत हैं, मेहनत भी कर रहे हैं। और ये अगर ज्यादती होगी कहना कि वकला प्रोफेशनली काम सही तरह नहीं कर रहे, यहाँ पे इशू कुछ और है। यहाँ पे जो फैसले हैं ना, जिस तरह ट्रायल कोर्ट के नीचे के फैसले आए हैं, वो जिस तरह पूरी पूरी रात अदालत चल के इन्होंने फैसले दिए हैं और डिफेंस का मौका नहीं दिया गया, तो वकला जो भी कर लें, अगर इस तरह के फैसले जब सोच के बैठे हो सब ऑर्डिनेटेड जुडिशरी के जजेस की हमने सजा देनी है, और प्रोसिक्यूशन साथ बिल्कुल, बल्कि आपके डिफेंस के वकील भी वही मुकर्रर कर दें, तो फिर फैसले ऐसे ही आते हैं, इसमें वकला का इतना कसूर नहीं होता। ये मुझे बताइएगा कि जो अब धांधली के इल्जाम लगा रहे हैं, खान साहब ने वीकली इल्जाम थोड़ी लगा रहे हैं, तुम्हें भी पता है इल्जाम थोड़ी लगा रहे हैं। मुझे पता 1 to 8 तो तुमने भी फॉलो किया ना हल्का। हाँ बिल्कुल। हाँ, तो उधर से भी इतना बड़ा लीडर बन गया ऑन चौधरी के, 1,70,000 ली नवाज शरीफ से ज्यादा वोट लिए। वही ना, तो खुद ही बताओ, तुम्हें भी पता है, मुझे भी पता है, बल्कि तुम्हारे कैमरामैन को भी पता है, इधर सारे लोग पड़े हैं। और जो थैले इतने ज्यादा खुल रहे हैं, जो थैला खुलता है नून लीग वाला जीतता है, तो ये ओन चौधरी वाला हल्का क्यों नहीं खुलता? अच्छा, पता है क्या है, ये एक अजीब व गरीब किस्म की ना इलेक्शन कमीशन ने कार्रवाई डाली हुई है कि जो अगर किसी पीएमएलएन की तरफ से कोई दरख्वास्त आती है रीकाउंट की, तो वो फौरन अलाउ हो जाती है, और अलाउ होने के बाद कोई हल्के में 10 से 12,000 वोट रिजेक्ट होते हैं, और फिर नया फैसला आता है कि जी पीएमएलएन का कैंडिडेट जीत गए। लेकिन यहाँ पे आपके सामने तैमूर मलिक साहब का हल्का है मुल्तान का, वो 94 वोटों से हारे हुए हैं यूसुफ गिलानी साहब से। वो रिकाउंट की दरख्वास्त दे थक गए, लेकिन उनका अभी तक फैसला नहीं आया, और बेशुमार बाकी भी दरख्वास्तें इसी की दी हैं। हमें कहते हैं इलेक्शन कमीशन वाले कि आप ट्रिब्यूनल जाएं, और उनको कहते हैं आ जाओ, अभी हम आपको ऑर्डर कर देते हैं, रिकाउंट का ऑर्डर भी करवा देते हैं। अच्छा, उनके ऑर्डर खुद इलेक्शन कमीशन कर रहा है और आपको कहते हैं ट्रिब्यूनल में? हाँ, तो बिल्कुल रिकाउंट के ऑर्डर हुए हैं ना, इसी भी नहीं किए उनके केसेस में। हमारे केसेस में कहते हैं जी ट्रिब्यूनल जाएं, ज्यूरिसडिक्शन। देखिए, सलमान राजा साहब के केस में उन्होंने ये कहा कि आप ट्रिब्यूनल जाएं, फैक्चुअल कंट्रोवर्सी है, हम एविडेंस रिकॉर्ड नहीं कर सकते, वही टेक्निकल बातें। यही इलेक्शन कमीशन है। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट थी, आपको याद होगा सियालकोट में डस्का वाला इलेक्शन हुआ था, रातों रात नोटिस लिया था, नौशीन इफ्तिखार साहिबा और अली असजद मली वाला हल्का था, वो फिर उन्होंने रातों रात नोटिस लिया, एक दिन में डिसाइड करके कहा कि 20-25 पोलिंग स्टेशंस पे आप दोबारा इलेक्शन कराएं। वहां पे तो बड़ा एक्टिवली इलेक्शन कमीशन ने, यही चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे, यही मेंबर्स से फैसला दिया। लेकिन अब जब बात आती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो बिल्कुल सुस्त पड़ जाते हैं। ये तो अल्लाह ही बेहतर जाने। आजकल सर तहरीक इंसाफ के अंदर शेर अफजल मरवत सब कुछ बयान दे रहे हैं। वो ये कहते हैं कि केपीके में अरबों खरबों की करप्शन हुई थी माजी में जब पीटीए की गवर्नमेंट थी। फिर वो ये भी कहते हैं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में जाने का फैसला इंतहाई गलत था। आपकी खान साहब से बात हुई, क्या कहते हैं वो इन बयान? देखिए, जहां तक करप्शन की बात है, मुझे तो इस पे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, इसका बेहतर जवाब तो वो खुद ही देंगे। जहां तक मेरी इन्फॉर्मेशन है, तहरीक इंसाफ की हुकूमत वहां पे बहुत अच्छा परफॉर्म किया, इसी वजह से उनको लोगों ने दोबारा इलेक्ट किया और वोट दिया। और जहां तक
سنی اتحاد کونسل والے ایشو کی بات ہے، دیکھیں اس میں میں آپ کو کلیئرلی بتا دوں یہ پارٹی کا فیصلہ تھا، اس پہ ساری سینئر صاحب on board جی تھے؟ بالکل آن بورڈ تھے. یا اس کو آپ نا ایک سنگل ایکشن سے ڈٹرمن نہ کریں یا اس کو ایویلویٹ نہ کریں، یہ ایک سلسلہ ہے جو بلہ چھیننے سے سٹارٹ ہوا. اس کے بعد جیسے ہم نے بتایا کہ ہم بلے باز پارٹی جوائن کر رہے ہیں تو الیکشن کمیشن نے ایک آرڈر کر دیا کہ آپ نہیں جا سکتے. صاحب نے کہا کہ خان صاحب تو جماعت اسلامی کے ساتھ جانا چاہتے تھے. دیکھیں ظاہری بات ہے وہ بھی ایک امپورٹنٹ پارٹی ہے، ان کے ساتھ ہماری اچھی ورکنگ ریلیشن شپ ہے، لیکن جب آپ بیٹھتے ہیں آپ نے کولیشن بنانی ہوتی ہے تو اس میں نیگوسیشنز ہوتی ہیں، کبھی آپ اگری نہیں کرتے کسی چیز پہ، کبھی آپ اگری کر جاتے تو ان سے ہمارا اگریمنٹ نہیں ہوا. سنی اتحاد کونسل کے ساتھ ہمیں سب سے بہتر لگا، سب سے بہتر ورکنگ ریلیشن شپ بن رہا تھا، اس وجہ سے فیصلہ کی ہے. نہیں وہ دیکھیں مخصوص نشستوں پہ تو ہم پورا پروگرام کر سکتے ہیں، وہ ابھی بھی میرا ویو یہی ہے کہ مخصوص نشستیں جو ملنا ہے نا وہ آپ کا آئینی رائٹ ہے. وہ ایک الیکشن ایکٹ کے اوپر رلائے کر کے آپ کسی پارٹی کو باہر نہیں کر سکتے، کیونکہ جب انڈیپینڈنٹس بھی جوائن کرتے ہیں تو آپ کا تناسب بڑھتا ہے. تو اس وجہ سے وہ تو آپ کا کانسٹیٹیوشنل رائٹ تھا، بالکل آپ کا ایگزسٹ کرتا تھا. وہ میرے خیال سے الیکشن کمیشن نے زیادتی کی اور ساتھ اور زیادتی یہ کر دی ہے کہ ہمیں تو نہیں دی لیکن ہماری والی ساری ان کو دے دیں. یہ بھی آپ دیکھیں نا، پھر یہیں سے الیکشن کمیشن کی مجھے میلافائڈیز نظر آتی ہیں کہ وہ کس. یہ بتائیں کہ پنجاب کی جو گورننس ہے کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں گورننس میں تب دیکھوں اگر مجھے پتا ہو کہ یہ جو آ کے یہاں پہ ہماری چیف منسٹر صاحبہ آ کے بیٹھی ہیں، قابل احترام ہے، اگر وہ کوئی فری اینڈ فیئر الیکشن سے آ کے بیٹھی ہیں، مینڈیٹ نہیں ہے ان کے پاس، وہ جو مرضی کر لے. لیکن خیر وہی ٹپکل پی ایم ایل این والا سٹائل ہے ان کا جو شہباز شریف صاحب کا ہوتا تھا، ظاہری دکھانے کے لیے فیصلے کرنے ہیں کہ جی آٹا بانٹ دو، موٹر سائیکل بانٹ دو، جا کے سیری کر لو، افطاری کر لو لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے. نہیں کوئی ایسی ریکوائرمنٹ نہیں ہے یار، اس طرح قومیں نہیں بنتی. قومیں بنتی ہیں جب ہیومن ریسورس پہ آپ انویسٹمنٹ کرتے ہو، آپ لوگوں کے سکلز بڑھاتے ہو، اس طرح لوگوں کو چیزیں دے کے ان کو آپ میرے خیال سے مزید کاہل بنا دیتے ہو. صاحب بھی 14,000 روپے بھی بانٹتے رہے ہیں. نہیں دیکھیں 14,000 روپے نہیں بانٹتے، وہ احساس پروگرام تھا جس میں دو چیزیں تھیں. دیکھیں ایک تو وہ لوگ جن کے پاس کوئی رہنے کی جگہ نہیں ہے، ان کو ایک تین چیزیں ہوتی ہیں. دیکھیں آپ کو کیا چاہیے ہوتا ہے، آپ کو یا تو کھانا چاہیے ہوتا ہے، یا آپ کو چاہیے ہوتا ہے جو غریب آدمی ہوتا ہے، یا اس کو کیا چاہیے ہوتا ہے، رہنے کی جگہ چاہیے ہوتی ہے. وہ تو ایک پروگرام ہے، شیلٹر ہومز بنے ہوئے ہیں، وہ ایک پوری دنیا میں کانسیپٹ ہے شیلٹر ہومز کا، ہر جگہ ہوتا ہے، سوشل سیکیورٹی نیٹ ورکس ہوتے ہیں، وہ ایک وہ کانسیپٹ ہے. اس کو آپ یہ رمضان پیکج سے نہ مکس کریں کہ جی ایک مہینے کے لیے آپ نے رمضان پیکج میں یہ دے دیا. لیکن بیسک سوال یہی ہے کہ آپ کا مینڈیٹ کوشچنیبل ہے. 114 سیٹیں پی ٹی آئی کی تحریک یہ پنجاب اسمبلی کی جو ہے پی ایم ایل این نے جو ہے اس وقت فارم 47 کے مطابق جو ہے وہ چوری کی ہیں. تو اس وجہ سے مینڈیٹ ہی غلط ہے. تو پھر اس کے بعد جو مرضی اچھا کام کر لیں، جب لیگل بیسس ایک چیز کی خراب ہے، اوپر جتنا سپر اسٹرکچر کھڑا کر دیں وہ اچھا نہیں لگتا آپ کو. یہ بتائیں کہ اب جو خان صاحب نے پروٹیسٹ شروع کیا تھا ان کی کال پر، ہر ویکینڈ پہ ہو رہا تھا، سنڈے کو ہو رہا تھا، اب وہ جاری رہے گا؟ جی بالکل. یا کوئی ڈیل ہو؟ دیکھیں ڈیل ڈول کی بات نہیں ہے. جب کہیں گے خان صاحب کے آپ نے پروٹیسٹ کرنا ہے، جہاں کرنا ہے وہاں انشاءاللہ جائیں گے بھی. صحیح خان صاحب کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں یار، یہ مجھے نہیں پتا منانے کی کوشش کر رہے ہیں نہیں کر رہے، لیکن بند کر دیں، معیشت ٹھیک نہیں ہے یار مجھے ایسا کچھ بھی نہیں پتا. جہاں تک میری ملاقات ہے، خان صاحب کی ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ جو ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے ہمیں واپس دیا جائے، اور اس کے بعد جو بھی بات کرنی ہے بات ہوگی، اس کے علاوہ بات نہیں ہوگی. پہلے ہمارا مینڈیٹ واپس دیا جائے. تھینک یو. اوکے جی.